बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस ब्लॉग में बात करते हैं खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इजलास जो कि काफ़ी हंगामा खेज रहा। आज सबसे पहले तो हुआ ये कि हुकूमती जो अरकान हैं उनकी जानिब से इस इजलास का बॉयकॉट किया गया। हुकूमत के सिर्फ 4 अरकान आज असम्बली में पहुँचे और टोटल अरकान जो हैं, जैसे ही इजलास पहले तो 9 बजे का सुबह का टाइम इसमें फ़िक्स किया गया था कि 9 बजे ये इजलास होना है। आज इंतहाई अहम किस्म का ये इजलास था, अहम कार्रवाई होना थी। 9 मुंतखब अरकान है जो मखसूस नशिस्तों के, उन्होंने आज हलफ भी उठाना था और मामलात जो हैं इस पे बहुत हद तक मुनहसर थे। लेकिन हुकूमती अरकान ने जी, जहाँ पर इस इजलास में ये अपोजिशन की तरफ से इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि इन्होंने ड्रामा किया है, इन्होंने प्लान, जाहिर है अब उनकी तरफ से कोशिश तो की जाना थी और उनका राइट भी है। तो उन्होंने कहा जी इन्होंने जानबूझ के इजलास की कार्रवाई को मुतासिर किया है। हुकूमती अरकान पहुंचे नहीं है, सिर्फ 4 अरकान थे वहाँ पर आज के इस इजलास में। इंटरेस्टिंग काफ़ी सूरत हाल रही। 9 बजे ये इजलास शुरू होना था और 9 से लेके फिर 9, 10, 11 और 11:30 तकरीबन 2.5 घंटे की ताख़ीर के बाद अल्लाह अल्लाह करके इजलास शुरू हुआ। और स्पीकर साहब जब पहुँचे तो वहाँ पर उन्होंने कहा जी कि आप कोरम की निशानदही करें, गिनती शुरू करें। तो जैसे ही गिनती शुरू की गई तो कोरम पूरा नहीं था। तो उसी वक्त अपोजिशन जो अरकान है उन्होंने स्पीकर डाइस का घेराव किया, हंगामा राई हुई, वहाँ पर शोर शराबा भी होता रहा। उन्होंने कहा कि जानबूझ के ये किया जा रहा है हुकूमत की तरफ से। अच्छा, जिस वक्त ये इजलास चल रहा था उस वक्त दूसरी तरफ वहाँ पर जो पार्लिमानी पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनका इजलास भी जारी था। और अब नाज़रीन ग्रामी, ये जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था, उसमें जो नाराज़ अरकान हैं, जो इनके आपस में जो रंजिशें हैं, अब जो इख्तलाफात हैं, अब वो लोग जो कि जिन्होंने कुरान पर हलफ लेकर के ये कहा था कि वो इमरान खान का साथ देंगे, जो पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के नाम पे जो आज इस मकाम पर पहुंचे हैं, वोट लिया जिन्होंने, अब वो अरकान, अब उन पे जो है वो रिलाई नहीं किया जा रहा कि वो किसी वक्त धोखा दे सकते हैं। अब जी वहाँ पर बोलियां लगाई जा रही हैं, बिकने का अमल जारी है और वही लोग हमेशा, और ये पहली बार ऐसा नहीं हो रहा कि कुरान पर हलफ देने वाले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम पर वोट लेने वाले, इमरान खान के नाम पर वोट लेने वाले इमरान खान के साथ दगा कर जाएंगे। ये पहली बार ऐसा नहीं हो रहा और ये दगा करेंगे। ऐसा नहीं होगा, आप देखिएगा कि ये सारे जो हैं ये अरकान, ये इमरान खान को वोट दे दें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और ये तमाम तर सूरत यकसर तब्दील हो जाए। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला, क्योंकि 92 अरकान है। अगर ये 92 अरकान 92 के 92 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट दे देते हैं, तो फिर ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा जा रहा है ना कि इनको 4 नशिस्तें हासिल होंगी, तो अगर ये सारे के सारे वोट दे देते हैं तो फिर ये 5 नशिस्तें इनको हासिल होंगी। लेकिन ऐसा होगा नहीं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के नाम पर वोट लेने वाले ये पहले लोग नहीं होंगे और पहली बार ऐसा नहीं होगा पाकिस्तान की सियासी तारीख में जो इमरान खान को वक्त आने पर दगा दे जाएंगे, पार्टी के साथ दगाबाजी कर जाएंगे। ऐसा होता चला आ रहा है, तो अभी ऐसा ही होगा नाज़रीन ग्रामी। अब यहाँ पर अली अमीन गंडापुर का भी एक कड़ा इम्तिहान है, क्योंकि इजलास जहाँ पर KPK असम्बली का जैसे ही शुरू हुआ तो वहाँ पर KPK पार्लिमानी पार्टी जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनके इजलास में वहाँ पर अली अमीन गंडापुर साहब मौसूफ जो है वो पहुँचे ही नहीं है। वो पहुँचे ही नहीं क्योंकि उन्होंने पहुँचना था और ये टास्क उनके लिए है और इंतहाई अहम टास्क है, बहुत अहम टास्क है। और मेरे ख्याल से अली अमीन गंडापुर का अब तक का ये सबसे बड़ा इम्तिहान है। अपने जहाँ पर हर इम्तिहान में वो फेल होते आए हैं, अगर इस इम्तिहान में वो फेल हो जाते हैं तो फिर तो अली अमीन गंडापुर साहब को कोई भी नहीं बचा पाएगा। और फिर वोटर्स जो हैं, अब वो पहले ही इनसे परेशान हैं, नाला हैं, तो फिर वोटर्स जो हैं वो अपनी नाराज़गी का इजहार ज़ाहिर है और तो कुछ कर नहीं सकते। कारकुनान, वोटर्स, वो ज़ाहिर है वोट में अपना हक इस्तेमाल करते हैं, या फिर जो इनकी सपोर्ट है वो पहले ही आप देखें इनका ग्राफ कहाँ पर पहुँच गया है, कहा था इनका ग्राफ। तो इनकी मकबूलियत और इनकी अवाम में जो अवाम की सपोर्ट है वो डेफिनेटली मजीद कम हो जाएगी। तो नाज़रीन ग्रामी, अब ये जो बॉयकॉट के बायस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी ख़त्म कर दिया गया, बेनतीजा ख़त्म हुआ, कोई नहीं, वहाँ कुछ भी नहीं किया जा रहा, कोई सिर पैर नहीं है, क्योंकि अब वहाँ पर ये जो एक मंडी का सा समा है और बोलियाँ लगाई जा रही हैं। जी अपोजिशन लीडर काफ़ी ज़्यादा नालात हैं। स्पीकर ने कहा जी आज कोरम जो है इसको पूरा नहीं है तो हम इजलास मुलतवी करते हैं। तो वो जो 9 मुंतखब अरकान थे उनका हलफ जो है वो वहीं का वहीं रह गया, वो हलफ ही नहीं उठा सके। 25 अरकान थे जिन्होंने आज हलफ उठाना था, तो इन्होंने फौरी तौर पर अपोजिशन लीडर बाहर निकले। इबादुल्ला साहब, उन्होंने, डॉक्टर इबाद ने आके तो यहाँ पर धुआंधार उन्होंने मीडिया टॉक की। कहते हैं कि यहाँ पर पिछले 12 साल से नालायक मुसल्लत किए हुए हैं, नाबालिग, सियासी नाबालिग हैं जिनके हवाले ये इतना बड़ा सूबा किया हुआ है और ये हमारे साथ नाइंसाफ़ी कर रहे हैं।
تو انہوں نے بڑی دھواں اور اسی وقت انہوں نے کہہ دیا تھا، اور یہ اپوزیشن کی طرف سے پہلے ہی کہہ دیا گیا تھا کہ اگر آج یہ سب ہوتا ہے تو پھر ان کے پاس ایک رائٹ ہے، وہ جائیں گے اور جا کر کے وہ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے، اور وہاں پر انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 52B کے تحت وہ عدالت سے جا کے التجا کریں گے، استدعا کریں گے کہ وہاں پر جا کر کے آپ یہ جو 55(2)B ہے اس کے تحت آپ حلف لینے کا اختیار دیں، اور ایسا ہی ہوا۔ عدالت میں انہوں نے جا کے رجسٹرار کے ہمراہ انہوں نے اپلیکیشن دائر کی، تو عدالت نے جی فوری طور پر احکامات دے دی، ان کی سنوائی ہوئی، تو عدالت نے کہا جی کہ اب فیصل کریم کنڈی صاحب جو ہیں گورنر خیبر پختونخوا کے، وہ اب ان 9 منتخب اراکین سے حلف اٹھائیں گے۔ اب حلف آج شام کو ہوتا ہے، کل ہوتا ہے، کوئی پتہ نہیں، پتہ نہیں ہے۔ اب دیکھیں جس وقت میں ولاگ ریکارڈ کر رہی ہوں اس وقت تو حلف کی کوئی حلف برداری کی تقریب نہیں تھی۔ بہرحال یہ تمام تر صورتحال رہی، اور اسمبلی اجلاس میں آج 21 خواتین تھیں اور 4 اقلیتوں کی مخصوص نشستوں پر حلف لیا جانا تھا۔ جے یو آئی اور نون لیگ کے ساتھ ساتھ ہیں خواتین نے آج حلف اٹھانا تھا، جبکہ 4 جو تھیں وہ ANP کی تھی، 2 PTI کی تھی، اور ایک خاتون PTI کی ایک خاتون سے بھی حلف لیا جانا تھا۔ تو یہ تھی تمام تر صورتحال۔ ادھر خیبر پختونخوا میں سینٹ انتخابات جو ہیں ظاہر ہے وہ ایک بار پھر سے لٹک گئے ہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف، یہ وہ خبر ہے جو میں آپ کے ساتھ جو میڈیا پہ چل رہی ہے، جو میں آپ کو دے رہی ہوں، جو ہمارا مین اسٹریم میڈیا چلا رہا ہے جی، کہ اس میں پاکستان تحریک انصاف ان خیبر پختونخوا سینٹ انتخابات میں خیبر پختونخوا میں نون لیگ، JUI، پیپلز پارٹی مل کر الیکشن لڑنے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ خیبر پختونخوا سے سینٹ امیدواروں کو بلا مقابلہ منتخب کرانے پر اتفاق ہو چکا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے اپوزیشن لیڈر کی جانب سے ڈاکٹر عباد فاروق، جو کہ آج کافی دل کی بھڑاس میں نکال رہے ہیں، کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دے رہے، انہوں نے اسمبلی کے اندر بھی کافی ہنگامہ خیزی برپا کیے رکھی، اور پھر اسمبلی اجلاس کے جو ملتوی ہونے کے بعد انہوں نے جی بعد میں دھواں دار جو میڈیا ٹاک کی اس میں بھی انہوں نے کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا۔ تو ناظرین گرامی، وہ کہتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے ہم اس پر قائم ہیں۔ اچھا، اب ان معاہدوں میں یہ کس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں؟ ہارس ٹریڈنگ روکنے کے لیے راستہ اپنایا ہے PTI کے ناراض امیدوار، اپوزیشن کے لیے خطرہ نہیں ہے۔ اگر اپوزیشن کے لیے خطرہ نہیں ہے تو بھائی اتنی جلد بازی کیا ہے آپ کو؟ پھر کیوں بولیاں لگائی جا رہی ہیں؟ پھر کیوں ان بکاؤ لوگوں کو اب جو ہے وہ بکنے پر مجبور کیا جا رہا ہے؟ آپ کیوں ان کو خرید رہے ہیں؟ ان کو منہ دامے ان کو دیے جا رہے ہیں، ان کے دام دیے جا رہے ہیں منہ مانگے۔ JUI کے رہنما طلحہ محمود کہتے ہیں کہ ناراض اراکین نہ مانے تو PTI اور اپوزیشن مل کر ان کا مقابلہ کرے گی۔ تو یہ صورتحال ہے، اور آج اپوزیشن کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ یہ جو لسٹ ہے، یہ لسٹ عمران خان نے تیار کی تھی، عمران خان کی دستخط شدہ لسٹ ہے، تو پھر کس طرح سے اب یہ کہا جا رہا ہے؟ تو یہاں پر پاکستان تحریک انصاف آج ایک بار پھر سے مشکلات میں گھری ہوئی ہے، اور علی امین گنڈاپور کے لیے کڑا امتحان ہے، کیونکہ یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی اس وجہ سے میں کہہ رہی ہوں کہ یہاں پر آج پتہ چلے گا کہ یہاں پر واقعی بولیاں لگائی جا رہی ہیں۔ جو پیسے رکھنے والا ہے، جس کے پاس پیسہ ہے، وہ آئے گا یہاں پر سینیٹر بنے گا، منتخب ہوگا، یا پھر وہ جو ڈیزرونگ ہے، جو لوگ ڈیزرو کرتے ہیں، جنہوں نے پارٹی کے لیے مارے کھائی ہیں، ڈنڈے کھائی ہیں، قربانیاں دی ہیں، جو واقعی پارٹی کے لیے آن گراؤنڈ اقدامات کرتے ہیں، وہ سامنے آئیں گے۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے، بظاہر جو ہماری سیاست میں ہوتا ہے وہ وہی ہو رہا ہے، اور یہ ایسا ہی ہوگا ان سینٹ انتخابات خیبر پختونخوا میں بھی۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو اندرونی اختلافات ہیں وہ جوں کے توں ہیں۔ علی امین گنڈاپور صاحب موصوف پہنچے نہیں ہیں، اجلاس پھر ختم کر دیا گیا، ظاہر ہے جب وہی نہیں پہنچے تو پھر کس طرح سے ناراض اراکین کو منوانا تھا۔ بہرحال کاغذات نامزدگی کسی صورت واپس نہیں لیے جائیں گے۔ یہ تحریک انصاف کے ناراض اراکین نے ہر صورت الیکشن لڑنے کی دھمکی دے دی ہے، کہ اس میں عرفان سلیم ہے، عائشہ بانو ہے، خرم ذیشان ہے، وقاص اورکزئی پارٹی قیادت کے فیصلے کے خلاف ڈٹ گئے ہیں جی۔ اور دوسری طرف چیئرمین PTI کی ناراض اراکین کو کاغذات واپس لینے کی انہوں نے جی بیرسٹر گوہر نے وارننگ کر دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر پارٹی کا فیصلہ نہیں مانتے تو پھر ہم سخت ایکشن لیں گے، سخت کارروائی ہوگی۔ ناراض امیدوار کہتے ہیں کہ پارٹی درینہ کارکنوں کو نظر انداز کر کے ATMs کو سینیٹر بنانا چاہتی ہے، تو یہ بھی ان کی بات ٹھیک ہے۔ اب یہ جو ATMs جن کا کہا جا رہا ہے، اور پھر اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ ان کی لسٹ عمران خان نے فائنل کی ہے، تو عمران خان تو ڈیالہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ لسٹ کہاں سے فائنل ہو کر آئی ہے، اس لسٹ میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ فیصلہ جی کہا گیا ہے ان ناراض اراکین کی طرف سے کہ ہمیں کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ یہ تھی آج کی اہم ڈیولپمنٹ۔ ولاگ سے اجازت دیجیے، آپ کے فیڈ بیک کی بہت ضرورت ہے، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیجیے، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔